کوم خواریان کړي دي تکلیفونه چې کړي دي هغه دوی چې هغه کم پورونه دارونه کړي دي نو دا غریبان دا غربت دا मैंने बहुत इलाज करवाए लेकिन इलाज का कोई हल ही नहीं निकल रहा है। मैं बहुत परेशान हूँ। भाई लोग बेचारे बहुत किए मेरे लिए, जितना भी लोगों का वसूल के मेरे लिए किया। एक टेस्ट 70,000 रुपए का। खुदा रहा इस बहन की आवाज आप सुन ले। ये ऐसी बीमारी है उनके एक टेस्ट पे 70,000 75,000 1 लाख तक बीमार दी دا یو علاج معلومات نشته. موږ له حکومت له افسران دا خواست کوو چې زموږ دا غریبي د وګوري. موږ ته د بالکل دا خو موږ د شمس همزازي د فاونډیشن له طرفه ځخه نو په دې باندې مرسل خبر سلو رالو او دا د دې بیماری تقریبا چې موږ چا د حال کړی دي تقریبا ضرور 15 کال کېږي او دا یو ودانه ولا او صغری بده دې دا سرکاره کده دا چې ته وګورو دا درکه نه لګیږي چې دا اوس کینسر دی دا چې دا کومه بیماری ده حالانکه ټیسټونه کړی دي دوی چې کوم خواریان کړی دي تکلیفونه چې کړی دي هغه دوی چې هغه کم پورونه دارونه کړی دي نو دا غریبان دا غربت دا کور دا بچان دا د جمال خان کالور ده دا وحید خور ده دا بلې مور ده ورسره نو بې وسه دي غربت دا غریبانان یو دغه نسته مسلمانانو پښتنو بلوچستانو پنجابیانو ګوتو دا ریکوست دی چې دغه د داسې غریب ناداره مجبور انسانانو له هیلپ کی بیا که د زکات په شکل کې وي که د خیرات په شکل کې وي که د نور مرستې په شکل کې وي چې دغه د غریبانو دلته موټرسایکل په پیسو واخلي بیا لاړ شي علاج وکړي بیا د 2 میاشتې 3 میاشتې علاج کړي هغه 3 میاشتې بعد هغه د موټرسایکل ورور دا نن سبا تاسو ما کور د قدر پلار مړ شو یا ورور دا یو ورور دی هغه ورور سهار لاړ شي په مزدوري کوي روزانه کوي اوس به نو په روزانه باندې دې ټیسټ څنګه وکړي هغه علاج څنګه وکړي او بچان ورور ضرور خلک دی هغه ورور د شو شاده لپاره 2 لک ورکړي 3 لک ورکړي چې خدای په خوشاله نه رسول په خوشاله داسې غریبانان کار کوي چې هغه به نو خدای به ان شاء الله مدد करे। मैं बहुत गरीब हूँ। मैंने बहुत इलाज करवाए लेकिन इलाज का कोई हल ही नहीं निकल रहा है। मैं बहुत परेशान हूँ। भाई लोग बेचारे बहुत किए मेरे लिए, जितना भी लोगों का वसूल के मेरे लिए किया। एक टेस्ट 70,000 रुपए का। हम लोग गरीब बंदे नहीं कर सकते हैं। आप लोगों की यही गुजारिश है जो हम लोगों के साथ थोड़ी सी इमदाद करो। हम लोगों का बहुत आप लोगों की मेहरबानी होगी अगर आप लोगों के साथ कुछ इमदाद है। और आप लोगों से बिल्कुल ये बीमारी बिल्कुल इसकी हल नहीं निकल रहा है। पता नहीं कौन सी बीमारी है, इसकी इलाज नहीं हो रहा है। इसके इलाज के लिए बलूचिस्तान में गुजारिश की अर्ज का यूनिवर्सिटी मनो इमदाद करना अगर गो मतलब मिसाल इलाज कनक कनक बास बास शुक्रिया मेहरबानी सभी मनी में ये गुजारिश की मतलब شپږ کاله بیمار دی دا یو علاج معلومات نشته. موږ له حکومت له افسران دا خواست کوو چې زموږ دا غریبي د وګوري. موږ ته دا راسي دا زموږ سره د امداد وکړي زموږ دپاره دعاګانې وکړي. موږ غریبانان خلک یو یو نوکري مې دی 10,000 روپۍ تنخواه مې دی په دا 10,000 روپۍ کې ورور موږ کور وچلو که دا بیماریانې وګورو پرایویټ تنخواه مې دی. حکومت دا خواست دی له قرضدار یو موټرسایکلان مې اخیستي دي په پیمنټ باندې له دغه وجې موږ دا ګردو ته دا خواست کوو. हमने ऐसे ही इंसानों पे खर्च किया है। हम चंदे करते हैं लोगों से मिन्नत करते हैं कि हमें चंदा दो हमें हमारे साथ ताउन करे ताकि हम ऐसे गरीबों के साथ वली काकड़ साहब से हमारा यही रिक्वेस्ट है अख्तर जान मेंगल साहब से हम यही रिक्वेस्ट करते हैं बतवसत यही वीडियो इस बहन की आवाज़ हम आपको पहुंचा रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि खुदा रहा इस बहन की आवाज़ आप सुन ले। ये ऐसी बीमारी है उनके एक टेस्ट पे 70,000 75,000 1 लाख तक खर्चा आ रहे हैं। ये लोग रात का खाना बमुश्किल इकट्ठा कर रहे हैं। क्या ये खाक ये लोग ये इलाज कर सकेंगे? 6 साल से ये बहन जो है ना ये बलोच मेंगल बहन 6 साल से ये तकलीफ सह रही है। उनके सर का कोई बाल ही नहीं है, उनके सर पे जख्में आई हुई है, उनके सर पे बैक साइड से ये डालेंगे। तमाम खैर हजरात से हमारा ये रिक्वेस्ट है। हम ये चाहते हैं कि खुदारा कुछ ना कुछ जिसके बस में जितना हो
कम से कम रात के खाने के पैसे भी हो इनको उसी इजी पैसा के अकाउंट में ट्रांसफर पहुंचा दे। हमारा यही रिक्वेस्ट है इसी घराने से कि इंशाल्लाह हम करेंगे। हम आपका आवाज दुनिया तक सोशल मीडिया है आजकल, आवाज चुपती नहीं है, बिल्कुल दुनिया के हर इंसान तक उसके मोबाइल उसके जेब में पड़ा होगा आपका आवाज। इंशाल्लाह आप हिम्मत ना हमें ना दे हमारे फाउंडेशन को, इनको डायरेक्ट दे, ज़कात में दे, उनको कॉल करे, उनका नंबर ऑन है, उनसे कॉल करे, उनसे खुद अगर बहन से कोई रब्ता करना चाहता है, इसी बहन से जो नातर्स बीमारी इनके ऊपर आई हुई है पिछले 6 साल से, इनसे खुद आप रब्ता करें कि वाकई आप बीमार है, इनकी बीमारी हमने आपको दिखा दी है इसी वीडियो में। तो अल्लाह करे हमारा आवाज़ सारे पाकिस्तान बल्कि सारी दुनिया तक पहुंच जाए और इस बहन का कोई भला हो जाए। बीमार है पेशा को ताउन करन सरदार अख्तर मेंगल में पार्टी के मर्दों में सरदार साहब माया शे ताउन अपीला करन हमारा गुन नेकी कन मान पैसा लोटन नशा लोटन में ये यानी का इलाज कन बस माया बाज फशन और दिगमा मिनिस्टर सना बलोच बूथ आगासन बूथ अब्दुल वली का कर मिनिस्टर अच्छे गवर्नर आता माया अपील करन कि भाई हमेशा इलाज कन